अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं दारिया न्यूज़ और मैं हूं जावेद बागिर। नाजरीन, वफाकी दारुल-हुकूमत में यूं तो बेशुमार वाक़यात रूनुमा होते हैं, कहीं चोरियां होती हैं, कहीं डकैतियां होती हैं, कहीं मर्डर होते हैं, कहीं लोग जख्मी होते हैं, इस तरह के बेशुमार वाक़यात हैं। लेकिन आज जिस वाक़े का मैं जिक्र करने लगा हूँ वो एक ऐसा हौलनाक वक़ूआ है, ऐसा हौलनाक वाक़या है जिसको सुन के वैसे ही बंदा डर जाता है और यूं महसूस होता है कि जैसे शायद इस्लामाबाद जैसे शहर में इस तरह का वाक़या कोई बड़ी अनोखी बात होगी। लेकिन अजीब बात यह है कि इस शहर में वफाकी दारुल-हुकूमत में जो पाकिस्तान के लिए एक मॉडल की हैसियत रखता है, यहाँ पे एक ऐसा वाक़या होता है, पुलिस के लोग, रेलवे पुलिस के लोग एक शहरी को कत्ल कर देते हैं, कत्ल करके दरिया में फेंक देते हैं और उसके बाद एक को जख्मी कर देते हैं, उसको खाई में फेंक देते हैं। और ये वक़ूआ एक निजी सोसाइटी में होता है, यहाँ पे मफादात की जंग होती है, रेलवे पुलिस के वो लोग अचानक हमला करते हैं और ये वक़ूआ करते हैं। दिन दिहाड़े की बात है, दिन 2 बजे की बात है, ना तो रात थी ना कोई ऐसी जगह थी कि जहाँ पे देखा नहीं जा सकता या पता नहीं लग सकता। तो उस निजी हाउसिंग सोसाइटी के जो सिक्योरिटी सुपरवाइजर है वो मौके पे मौजूद होते हैं, वहाँ वो सारा मामला अपनी आंखों से देखते हैं कि किस तरह से ये वक़ूआ पेश हुआ और किस तरह से इस बंदे को मारा गया। और वो ही उस वाक़े के जो है मुद्दई बनते हैं और मुद्दई बनने के बाद दरखास्त पे क्या कार्रवाई होती है ये आज हम उन्हीं की ज़बानी सुनेंगे। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है रहमतदीन है, सिक्योरिटी सुपरवाइजर है उस निजी हाउसिंग सोसाइटी DHA के, उन्हीं की ज़बानी सुनेंगे कि क्या वक़ूआ हुआ और किस तरह हुआ, किस बंदे को इन्होंने कत्ल किया और किसको जख्मी किया और उसके बाद आज तक क्या कार्रवाई हुई। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। रहमतदीन साहब, आप मुझे ये बताइएगा कि आप DHA के सिक्योरिटी सुपरवाइजर है, ये कब का वक़ूआ है, उसको कितना टाइम हो गया है, कैसे ये वक़ू पजीर हुआ? 8वें महीने सर 21 तारीख में वाक़या है 2021 ना। ये सर बंदे आए सर रेलवे ने सवार खान तक दूसरे 8-9 बंदे से सर इन आगे मार्केट आई शायद शुरू करते अक्सर सर खाई सड़ देता ने तो दुए सर पानी सड़ देता ने मारे ने एक ही कर रहे सर जैसे कितने काम कर रहे सर अपने DHA ने रकबे सर ऐसा काम कर रहे हैं। मैं सुपरवाइजर हूं सर। सुपरवाइजर है तो उते वक़ूआ तुसा अपनी अखां नाल वेखिया? बिल्कुल सर अखां नाल देखिया। तुसी की वेखिया कि किस तरह लोग आए, केड़ी साइड तो ये लोग आके इन्हां हमला कीता या इन्हां इस वक़ूए ने? अच्छा सर आपने का कम करने पे से अपने रकबे चो तो 8-9 बंदे सर आए तो सब जनाब डंग छोटियां मारनी ने शुरू कर डोजरों पे बैठे से सर इन्हें क्या मान ही जनाब नक ते सट मारी ने तो जंग भी तोड़ दी ने सटिया ने खाई तो दूसरा सर पानी के जाके लगा मारे ने इसको। अच्छा मुझे ये बताएं कि वो जो लोग थे वो कौन लोग थे, आप उनको पहचान सकते हैं कि वो कौन बंदे थे? पहचान सकते हैं सर। कौन लोग थे वो? ये सवार खान सर एक सवार खान कौन है? अफसर है सर। किस चीज का? रेलवे का सर। रेलवे पुलिस का? जी सर। और बाकी जो लोग थे उनमें से किसी को जानते हैं आप? जी सर जानते हैं सर। किसको जानते हैं? अजोदय नाम है उसका सर। वो क्या है, वो भी रेलवे पुलिस का मुलाजिम? वो रेलवे का मुलाजिम है सर, जो मत जड़ी होती ना उसकी मत आखने सर जी कम करना साहब। अच्छा अच्छा, आप क्या समझते हैं कि ये जो जितनी चीजें हुई है ये क्यों उन्होंने क्यों इनको मारा, कि किस तरह? बस मेरा मीडिया हो गया जो ना गया तो रेलवे ने साइज में सोचा रेलवे को काफी दूर काम कर रहे थे। अच्छा, आप रेलवे की जो पटड़ी है या रेलवे की जो जगह है उससे दूर काम कर रहे थे, तो वो क्यों आप इतनी दूर काम कर रहे थे? क्या आप लोगों खसरे से सर उस विच कम कर अपने खसरे से कम कर रहे थे सर, रेलवे जो है ना कम कर रहे थे। रेलवे की और उसकी जो DHA की जगह है उस पर कोई इशू था, कोई कब्जे के मामला थे या क्या वजह थी? कोई ऐसा सर कम नहीं सर, काफी दिन गुजर गए से। अच्छा जी जी, फिर आए सर चानू का आए थे ना मारना कुटना शुरू कर देता सर। ये जो ज़ुबार खान है जिसका नजदीक हिस्सा दूर ना सर। अच्छा, ये जो लोग जिनका आप नाम ले रहे हैं जी सर, इनको आप पहले जानते हैं, मिलते रहते हैं पहले भी? सर मैं उतर रहने वाला हूँ सर, मैं उतर रहा सर नागात मैं 12 साल सर्विस हुई कि रेलवे नाथ बिल्कुल सारी पोस्टिंग है सर। तो नाजरीन ये था इशू वो जमीन का। वहां पे कहा जाता है कि पहले वहां पे जंगल होता था, जंगल से वो लाइन गुजरती थी, जमीन का इशू बना और उसकी निशानदेही बाकायदा तौर पे हुई। रहमतदीन ने हमें ये भी बताया कि वहाँ पे जो ज़मीन का तनाज़ा था उसके लिए महकमा माल ने बाकायदा तौर पे वहाँ पे निशानदेही की और वो जिस जगह पे काम कर रहे थे उनके जो 2 बंदे जो जिनमें से एक जख्मी हुआ और एक का कत्ल कर दिया गया, वो बंदे DHA की ज़मीन पे काम कर रहे थे, रेलवे की जमीन पे काम नहीं कर रहे थे। जो महकमा माल ने निशानदेही के बाद DHA के को कहा था कि ये जमीन आपकी है। रहमतदीन साहब, आप मुझे ये बताइएगा कि ये जो वाकया, इससे पहले भी कभी ऐसा हुआ कि कोई जमीन का मसला बना या वहाँ पे झगड़ा हुआ हो या कोई ऐसी बात हुई हो? थोड़े बहुत है सर, ज्यादा इसी रेलवे से?
جی سر DHA نے سر صرف پیسے دینے کے سر نجائز نہیں سر کرنے یہ نجائز نہیں کسی نے کرنے سر جتنا تو مدد کر لینے جتنا ویسے بھی کہتا ہے ڈوزر چلا جاوے نا تو مدد کر لینے سر. تو جب آپ نے اپلیکیشن دی اس وقوعے کی تو کیا ہوا اس وقت جب وہ بندے کو اس پانی سے نکالا گیا تو کس نے آ کے پانی سے نکالا اس کو؟ پانی سر بندے نے کہا سر پولیس بھی آ گئی موقع پر سر. اس وقت وہ بندہ زندہ تھا یا مر چکا تھا؟ مر چکا تھا سر. مطلب ہے اس کی باڈی جو ہے وہ پانی سے نکالی گئی. جی سر. وہ بندہ پہلے سے ایکسپائر ہو چکا تھا, مر چکا تھا, تو اس کے بعد کیا کاروائی آپ نے پولیس کو درخواست دی, کیا ہوا؟ پولیس کو درخواست دیا سر کرنل نواز صاحب سے, وکیل صاحب سے, اور گئے سر انہوں نے ساری سنی نہیں کوئی گل. انہوں نے کہا جی کرنے ہیں انکوائری کرنے ہیں. اچھا انکوائری ہوئی, اس پہ کیا کاروائی ہوئی آج تک آپ لوگوں کو پتہ ہے سر کسی قسم نہ؟ تو ناظرین یہ ہے وہ کہانی DHA فیز 6 کی. ریلوے کی لائن وہاں سے گزرتی ہے, ریلوے کی جو زمین ہے اس پہ پہلے بھی ان کے ایشوز بنے. ریلوے نے کہا یہاں تک ہماری جگہ ہے, اس پہ باقاعدہ طور پہ محکمہ مال نے نشاندہی کی اور وہ زمین DHA کو نشاندہی کے بعد دے دی گئی, جس پہ وہ جو 2 ڈرائیور تھے وہ کام کر رہے تھے, جن میں سے ایک کو قتل کر دیا گیا اور ایک کی ٹانگ توڑ دی گئی, اس کی ناک کی ہڈی توڑ دی گئی, اس کو کھائی میں پھینک دیا گیا, اور ایک کو شدید تشدد کے بعد اس کو 50 سے 60 فٹ گہرا نالا ہے اس میں پھینک دیا. سجاد خان نام کا بندہ ہے جو رحمت الدین بتا رہے ہیں, وہ اوپر سے گرایا انہوں نے, تو اس کے بعد اس کی پانی میں وہ گرا یا اس کو گرایا گیا سر, انمان کو گرایا گیا سر کھائی میں, اور اس کو پانی میں گرایا گیا سجاد کو. 2 ڈوزر چلا رہے تھے. سجاد کو نالے میں گرایا گیا جو ڈوب کے مر گیا, اس کی ظاہری بات ہے اس کی رپورٹ بھی آئی ہوگی پولیس کے پاس, وہ سارا اس کو وقوع کا پتہ ہوگا. دن 2 بجے کی بات ہے. تو ناظرین میری IG اسلام آباد جو کہ ابھی تعینات ہوئے ہیں, جو شہریوں کے حق میں اپنی آواز کو بہت زیادہ بلند کرتے ہیں, شہریوں کے حقوق کا بڑا خیال رکھنے کی بات کرتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں کی بات ہے کہ تھانہ گوڈا کے علاقے میں شہری کی درخواست پہ کارروائی نہ کرنے پہ ایک SHO کو معطل کر دیا. مطلب یہ کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شہریوں کے ساتھ ہی ہمارے معاملات چلتے ہیں, ساری چیزیں. تو 4 مہینے پہلے ایک بندے کو قتل کر دیا جاتا ہے, دوسرے کو شدید زخمی کر دیا جاتا ہے. وہ یہاں اسلام آباد کے اسپتال میں ایڈمٹ رہتا ہے, اس کی ٹانگ ٹوٹی ہوتی ہے, اس کی ناک کی ہڈی ٹوٹی ہوتی ہے. درخواست دی جاتی ہے تھانے سے اعلیٰ میں, تو وہاں پہ کوئی کارروائی نہیں ہوتی, محض اس وجہ سے کہ وہ بھی کیونکہ پولیس سے اس کا بھی تعلق ہے, جو قتل کرنے والے ہیں اور جو اس کو مقدمہ جو چلانے والے ہیں, جو مقدمے کو لے کے آگے بڑھیں گے. جو پولیس ہے وہ بھی اسلام آباد کی پولیس ہے, اور کیونکہ دونوں پولیس کا دونوں قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں, دونوں کے آپس میں معاملات ہیں, تو شاید یہی وجہ ہو سکتی ہے کہ وہ اس طرف بھی پولیس ہے اور ادھر مقدمہ درج کرنے والی پولیس ہے, اور مرنے والا عام ایک شہری ہے, ایک عام ڈرائیور ہے. شاید اس وجہ سے ان کی سنوائی نہیں ہو رہی. تو میری IG اسلام آباد اور دیگر افسران سے یہ درخواست ہے کہ اس طرح کا جو واقعہ دن دہاڑے ہوتا ہے, دن 2 بجے کا یہ واقعہ ہے, بندے کو قتل کر دیا جاتا ہے, اور آج تک 4 مہینے گزرنے کے بعد جو اسلام آباد میں پورے پاکستان کے ہر شہری کا حق ہے کہ وہ اس کے ساتھ جو بھی وقوع ہوتا ہے وہ اس کی اپنی انفارمیشن کی رپورٹ درج کروا سکے. FIR کا مطلب یہی ہوتا ہے, اس میں بعد میں انکوائری ہوتی ہے, ساری چیزیں ہوتی ہیں, لیکن ان لوگوں کے ساتھ اس طرح کا سلوک روا رکھا گیا اور آج تک رکھا ہوا ہے. صرف انکوائریوں کی حد تک جو ہے بات ہو رہی ہے, اس سے آگے نہیں بڑھ رہی ہے کہ ایک فیملی کا, ایک خاندان کا ایک چراغ گل ہو گیا, اور آج تک پولیس نے اس کے خلاف, دوسری پولیس کے خلاف جو ریلوے پولیس ہے, ایک لائن بھی یہ نہیں لکھی کہ انہوں نے اس طرح کا کوئی وقوع کیا ہے. وہ صرف آج تک اس پولیس کو بچانے کے چکر میں لگے ہوئے, اور دوسری طرف ایک خاندان اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کی بجائے وہاں پہ اس کی سٹاپ ہو جاتی ہے, اس کے والدین ہیں, اس کے بچے ہیں, اس کی باقی فیملی کے لوگ ہیں, وہ ان کے ساتھ کیا گزرتی ہوگی جب وہ نوجوان ان کی درمیان کل تک ہنستا کھیلتا تھا, وہ آج وہ ان کے درمیان نہیں رہا. تو میری اعلیٰ حکام سے اور خاص کر کے IG اسلام آباد سے گزارش ہے کہ کم از کم ان کا مقدمہ تو درج کیا جاتا. آج 4 ماہ گزرنے کے بعد اگر ان کا مقدمہ درج نہیں ہوا تو اس کا مطلب کیا لیا جا سکتا ہے, کیا سوچا جا سکتا ہے کہ کیا وہ لوگ اتنے با اثر ہے, یا پولیس صرف اور صرف ان لوگوں کے خلاف کارروائی کرتی ہے جن کے کوئی سورسز نہیں ہوتے یا جن کے پیچھے کچھ نہیں ہوتا, صرف ان کے خلاف ہی کارروائی کرتی ہے. تو اس طرح کے واقعات پہ پولیس کو فوری ایکشن لینا چاہیے, چاہے اس کے آگے کوئی بھی ہو. اب کہا یہ جاتا ہے, ذرائع یہ کہتے ہیں کہ IG جو ریلوے ہے انہوں نے IG اسلام آباد کو اس وقت اپروچ کیا تھا, کہا تھا کہ اس وقوعے کو صرف بس یہ بنا دیں کہ یہ ڈوب کے مر گیا, کوئی ایسا وقوع اور پیش نہیں ہوا. وہی رپورٹ پولیس نے لکھی ہے کہ وہ اس نالے میں گرا ہے, اور اس گرنے کے بعد وہ بندہ
अपनी जिंदगी की बाजी हार गया, उसको किसी ने कुछ नहीं मारा, लेकिन उसके साथ जो एक जख्मी है नुमान, वो जहां जिंदा जागता मौजूद है, वो भी ये बात बता सकता है। उससे भी हमारी फोन पे बात हुई है, उसने भी कहा है कि हमें इंतहाई तशद्दुद का निशाना बनाया गया, मुझे मारा पीटा गया, मुझे मारने के बाद मेरी टांग टूट गई, नाक की हड्डी टूट गई और मुझे भी एक गहरी खाई में फेंक दिया गया और मेरी जेब से मेरा शनाख्ती कार्ड निकाल लिया और बाकी मुझे वहीं सिसकते छोड़ के वो लोग चले गए। तो नाजरीन, इस तरह के वकूए के लिए हमें आपकी राय का इंतजार रहेगा कि वफाकी दारुल-हुकूमत में अगर इस तरह के वकूए वकू पजीर होंगे तो बाकी शहरों में जो दूर दराज इलाके हैं, जो दूर दराज देहाती इलाके हैं, उनमें क्या होगा, हुकूमत वक्त को क्या करना चाहिए और खसूसन जो IG इस्लामाबाद अभी आके लगे हैं एसएम यूनुस साहब, उन्हें इस पे क्या इकदाम करने चाहिए और किस तरह की कार्रवाई करनी चाहिए। क्या उन्हें वो जो उस वक्त वहां पे SHO थे उनके खिलाफ इंक्वायरी नहीं करनी चाहिए या जो जिम्मेदार है उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं करनी चाहिए। लेकिन अब वक्त का इंतजार रहेगा कि इस पे क्या कार्रवाई होती है। इन मुतासरीन को जो जिनके घर का एक बंदा कत्ल हो गया, उनके साथ क्या सलूक पुलिस रवा रखती है, क्या यही रहता है कि हमेशा की तरह कि वो क्योंकि ताकतवर है, वो पुलिस है, वो भी तो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती। तो नाजरीन, इस तरह की इंफॉर्मेशन के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।